लेडीज़ एंड जेंटलमैन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम अहबाब बखैर व आफियत होंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं हमारी जो न्यू प्रमोशन है टी शर्ट और कैप, उसके फर्स्ट अचीवर हाफिज़ बिलाल नियाजी साहब, जो खाकसार के नाम से जिनका यूट्यूब चैनल भी है, मैं उनको दिल की अता गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ कि वो पहले अचीवर बने। इट इज़ द पार्ट ऑफ हिस्ट्री। पीछे एक लंबी लाइन है, आगे इंशाअल्लाह उम्रा और दुबई टूर है। और जो एक वादा किया था चिराग से चिराग जलने का, बुझे हुए चूल्हे जलाने का, अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने है। रोज़ाना सैकड़ों की बुनियाद पे सैकड़ों अहबाब के जो है वो रेफरल कमीशन के जो है उनके विड्रॉल्स हो रहे हैं। देख के खुशी होती है और अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह जो वादा किया उसको निभाया। और यहाँ मैं इंतहाई शुक्रगुजार हूँ आप तमाम अहबाब का भी, चूँकि मैंने एक हम्बल रिक्वेस्ट की थी कि जितने भी वो अहबाब जिनसे कैश वर्थ जो है वो ड्यू टू एनी रीज़न, वो कोई भी रीज़न हो सकती है, वो उनसे हजम नहीं हो पा रही, चूँकि अल्हम्दुलिल्लाह हम वो लकी लोग हैं कि हमारे लिए जब जब जो जो बात जिसने की उसको अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से मुंह की खाना पड़ी, और फिर वक्त ने साबित किया कि उसे अब हमारे ही अल्फाज बोलना पड़ते हैं और फिर वापस समझ लें कि उसी पुरानी तनख्वाह पे उसको काम भी करना पड़ता है। तो एनी हाउ, जैसा कि आपको पता ही है कि हम अभी मैंने सिर्फ इतना जिक्र किया था कि मैं लिंक शेयर करूंगा, फौरन फतवे आना शुरू हो गए थे कि 2 नंबर कंपनी है, फेक कंपनी है, फेक डॉलर्स हैं और नंबर्स हैं। लेकिन जब उन्होंने देखा कि यार ये तो वो वाला सीन ही नहीं है, ये तो ओरिजिनल USDT है, फिर वही शक्लें थी, वही मुंह थे। अब मुझसे तो कोई चीज ढका छुपा नहीं है ना कि ये किसका ईमेल है, ये किसका नंबर है, ये क्या सीन है। जिन्होंने ज्वाइन किया, नेटवर्क डेवलप किया और जो जिसके मुकद्दर में थे उन्होंने डॉलर्स लिए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह पाक का करम है कि वो आटे में नमक के बराबर थे वो लोग। कोई इतनी बड़ी उनकी तादाद भी नहीं थी, लेकिन पैसे आते हुए किसको बुरे लगते थे। उधर से मुखालफत भी थी, उधर से डॉलर्स भी उन्होंने लिए। उनको बहुत बहुत मुबारकबाद हो। और फिर बातें बहुत सारी हैं करने वाली, लेकिन मैं फिर किसी टाइम करूंगा। तो मैं शुक्रगुजार हूं आप तमाम अहबाब का कि मैंने आपसे रिक्वेस्ट की कि कोई जो मर्जी जितना मर्जी बोलता जाए ना, उसको बोलने दें। सिर्फ इतनी बात सोचें, ये काबिल तरस लोग हैं, ये काबिल रहम लोग हैं। इनकी बातें सुन के ही ना उनके लबो लहजे से अंदाजा होता है, तो तरस आता है उनके ऊपर, उनकी ज़हनी सेहत पे भी तरस आता है। अगर ये लोग भड़केंगे नहीं, अपनी भड़ास नहीं निकालेंगे, तो अल्लाह माफी दे, अल्लाह माफी दे, मेरे लिए सारे काबिल एहतराम है। अल्लाह ना करे किसी को ब्रेन हैमरेज भी हो सकता है, किसी का BP भी शूट कर सकता है, तो लिहाजा उनको बोलने दें। खुशी इस बात की है कि आप लोग खामोशी इख्तियार कर रहे हैं और अपने काम पे फोकस है। जो उनका काम है वो उनको कर लेने दें, जो हमारा काम है वो हम करते रहेंगे। मैंने तो पहले भी एक मिसाल दी थी कि डिग्गा खोती तो गुस्सा जड़ा ना वो कुमारते हैं। अब मैं क्या कहूं ऐसे अब आपको। तो एनी हाउ, बहुत शुक्रिया कि आप लोग खामोश हैं। मैं पर्टिकुलरली आना चाहूंगा कि फ्री डॉलर्स, $50 की ज्वाइनिंग और $25 की ज्वाइनिंग। व्हाट वाज द बैंक अराउंड, मैं पहले भी आपको बता चुका हूं। जो मुरवजा तरीकाकार है, जब इंटरनेशनली कोई भी नेटवर्क स्टार्ट होता है तो दुनिया भर से जितने टॉप लीडर हजरात हैं उनको इनवाइट किया जाता है, उनको रिटर्न टिकट दिए जाते हैं, उनको 5 स्टार 7 स्टार होटल्स में स्टे दिए जाते हैं, सैर सपाटे कराए जाते हैं। वो वापस जाते हैं अपने अपने कंट्री में और वहां पे जाके वो अपना नेटवर्क स्टार्ट करते हैं। कंपनी का भी यही प्लान था। बैक वक्त 4 डिफरेंट सिटीज में इन्होंने दुनिया के मुख्तलिफ कोनों से लोगों को इनवाइट करना था। लेकिन मैंने एक हम्बल रिक्वेस्ट की मैनेजमेंट से कि मुझसे वाबस्ता जो लोग हैं वो बेचारे लुटे पटे हैं, वो ऐसी मखलूक है कि जिन्होंने इंतहाई बुरे वक्त में मेरा साथ दिया और उनकी बड़ी उम्मीदें मुझसे वाबस्ता हैं।
تو اس دفعہ روایت تبدیل کرتے ہیں، ایک نئی تاریخ رقم کرتے ہیں، ایک اور طریقے سے ہم لوگ چل کے دیکھتے ہیں، اور اس کی اللہ کے بعد اس کی ذمہ داری میں لیتا ہوں۔ تو یہ چیز ڈیسائیڈ ہوئی کہ وہ جو بجٹ تھا جس میں لیڈرز کو انوائٹ کیا جانا تھا، وہی بجٹ جو ہے وہ عام آدمی پہ خرچ ہوا، اور ہم نے فری ڈالرز دیے۔ کن کو دیے؟ نیٹ ورکرز کو۔ میں ریپیٹ کروں گا، کن کو دیے؟ نیٹ ورکرز کو، ناٹ فار دا انویسٹرز، چونکہ انویسٹرز کی کیٹیگری ڈیفرنٹ ہے۔ نیٹ ورکرز نے کام کرنا ہوتا ہے، رستے دو تھے، چند لوگوں میں وہ لاکھوں ڈالر تقسیم کر دیے جائے، یا بے شمار لوگوں میں وہی ڈالر تقسیم کر دیے جائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ گھروں کے چولہے جلنا شروع ہو جائیں۔ ہم نے وہ سٹیپ لیا، الحمدللہ آپ نے لبیک کہا، ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے، جسے کہتے ہیں کہ فری ڈالرز لے کے اپنا نیٹ ورک کھڑا کیا، پیسے بھی کمائے، نیٹ ورک بھی کھڑا کر لیا۔ اب جو لوگ اس چیز سے محروم رہ گئے، اب یقینی بات ہے کہ ان کو تکلیف تو ضرور ہوگی، اور جب تکلیف ہوگی تو پھر چیخیں ضرور نکلا کرتی ہیں۔ آگے آ جاتے ہیں، $50 کی یا $25 کی جوائننگ کیوں رکھی گئی؟ کوشچن از دس کہ $50 کی ROI سے کسی نے کوئی ٹیکسٹائل مل بنا لینی ہے؟ نیور۔ کیا اس کے مہینے کے سگریٹ کے بھی پیسے پورے ہوتے ہیں؟ آنسر از نو۔ $25؟ آنسر از نو۔ یہ کیوں رکھے گئے؟ $50 سے اس لیے رکھے گئے تھے کہ جسٹ جس نے نیٹ ورکنگ کرنی ہے وہ سسٹم میں انٹر ہو جائے، وہ کوئی ROI کے لیے نہیں آ رہا، یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ پھر جیسے ہی 12 جنوری کو ہم نے فری ڈالرز کلوز کیے تو آپ تمام احباب نے کہا کہ ڈیٹ ایکسٹینڈ کر دیں یا کچھ اور کریں۔ فائنلی پھر یہ ہوا کہ 20 جنوری سے لے کے 31 جنوری تک $25 کی آفر کی گئی ہے، جو اس وقت ویلڈ ہے۔ 31 جنوری کو وہ کلوز ہو جائے گی۔ یہ کس لیے ہے کہ اس قافلے کا ہم سفر بننے کے لیے جو ٹکٹ $50 کا تھا، اب وہ $25 کا بھی ہو سکتا ہے۔ اس قافلے میں شامل ہو جائیں، اپنا نیٹ ورک ڈیولپ کریں، خود بھی کمائیں، دوسروں کو بھی کمانے کا موقع دیں۔ اٹ واز دا بیک گراؤنڈ۔ اب آ جاتے ہیں وہ جو فری ڈالر لوگوں کے بنے، جو تو نیٹ ورکرز تھے انہوں نے ساتھ ساتھ نکلوا لیے۔ اچھا، جو کچھ باقی ماندہ ایسے تھے کہ چونکہ 5 انگلیاں ایک برابر نہیں ہوتی، بہت سارے ایسے احباب ہیں جنہوں نے اپنی محنت کی لیکن شاید وہ اس طریقے سے نہیں کامیاب ہو سکے، اور کسی کے $5 رہ گئے، کسی کے 10 رہ گئے، کسی کے 20 رہ گئے، یعنی کہ جتنے بھی کیش باکس میں اس وقت احباب کے ڈالرز پڑے ہوئے ہیں۔ تو ان کے لیے کیا کرنا ہے؟ تو آپ کو سن کے یہ خوشی ہوگی کہ چونکہ میرا ایک وعدہ ہے کہ جو اس قافلے کے ساتھ چلے گا، ہمارے کندھے سے کندھا ملا کے چلے گا، قدم سے قدم ملا کے چلے گا، انشاءاللہ ہم ان کو مایوس نہیں کریں گے۔ تو وہ ان کے جتنے ڈالرز ہیں، چاہے وہ $5 پڑے ہیں تو وہ بھی ان کی امانت ہے، وہ جتنے ڈالر پڑے ہوئے گفٹ ڈالر کیش باکس میں وہ ان کی امانت ہے۔ کرائیٹیریا کیا ہوگا؟ پہلی بات کہ 31 کی بجائے ہم اس کی کلوزنگ کریں گے 7 فروری کو۔ میں ریپیٹ کر رہا ہوں، 31 جنوری کی بجائے ہم اس کی کلوزنگ کریں گے 7 فروری کو۔ کرائیٹیریا کیا ہے؟ یہ ڈالرز کس طریقے سے نکل سکیں گے؟ جو تو آئے تھے صرف ڈالرز لینے کے لیے، جنہوں نے آگے نیٹ ورکنگ ہی نہیں کرنی ہے، ان کے ڈالرز آبویسلی 8 فروری کو فریز کر دیے جائیں گے، وہ کھاتا ہی کلوز ہو گیا۔ لیکن جو اس قافلے کے ہم سفر ہیں، جو آلریڈی یہ گفٹ ڈالرز پہ لے بھی چکے ہیں اور ابھی ان کے کچھ پینڈنگ ہے، یا کچھ ایسے ہیں کہ جنہوں نے ابھی تک وہ گفٹ ڈالرز لے ہی نہیں سکے، تو یہ سب کے لیے ہے۔ اس کو ذرا غور سے سمجھ لیجئے گا کہ جس کے جتنے گفٹ ڈالرز پڑے ہوئے ہیں، یا جتنے اس کی مثال آپ یوں لے لیں کہ ایک آدمی نے اگر اس کے سپوز ٹوٹل بنے تھے $100 گفٹ ڈالرز، اس میں سے اس نے کچھ لے لیے، کچھ ابھی پینڈنگ میں پڑے ہوئے ہیں۔ اب جو پینڈنگ میں نکلوانے کا طریقہ کار ہے، اس کا ریفرل کمیشن، میں ریپیٹ کروں گا، ریفرل کمیشن، اس کے اندر ROI یا ایفیلیٹ بونس کچھ بھی شامل نہیں ہے، صرف ریفرل کمیشن، جو کہ نیٹ ورکر کا ہوتا ہی ریفرل کمیشن ہے۔ سپوز کہ اس کی گفٹ ڈالرز کی ٹوٹل ارننگ ہوئی $100 کی، لیکن
उसका रेफरल कमीशन $200 का हो गया। इट मीन्स कि उसके डबल हो गया, चाहे वो उसमें से ले चुका है या अभी बैलेंस है, रेफरल कमीशन ले चुका है या अभी बैलेंस है, वॉट एवर इज। क्राइटेरिया सिंपल इतना है, जितने उसके गिफ्ट डॉलर उससे डबल उसका रेफरल कमीशन, 100% अपने तमाम गिफ्ट डॉलर्स वो निकलवा सकता है। और तमाम अहबाब कोशिश करें कि जिनके डॉलर्स हैं और उन्होंने अभी तक डिपॉजिट नहीं लगवाया, वो अपना जो 19 तारीख तक के हैं वो $50 वाला डिपॉजिट कराएंगे। जो 20 से 31 के दरमियान वाले हैं वो समझ लें कि उनका तो खैर $25 का है ही है, तो गिफ्ट डॉलर्स का तो क्राइटेरिया ही $50 का है मिनिमम डिपॉजिट का। वो अपना डिपॉजिट 7 फरवरी तक लगा सकते हैं। 7 फरवरी को इसको क्लोज कर दिया जाएगा और इस पॉलिसी पे जो अमल दरामद होगा वो इंशाल्लाह 8 फरवरी से शुरू कर दिया जाएगा। एक बात और मैं आपके गोश गुजार करा दूं, जैसा कि आपको पता है सैटरडे संडे मैं ओवर ऑक्युपाइड होता हूं, लोकली यहां पे फेस टू फेस मीटिंग्स होती हैं। मंडे एंड ऑनवर्ड इंशाल्लाह आपको मेरे और कैशवर्थ के यूट्यूब चैनल के ऊपर वीडियोस मिलेंगी, आपके हर सवाल का जवाब मिलेगा, आपको सिस्टम की प्रेजेंटेशन मिलेगी, आपको बताया जाएगा कैशवर्थ क्या है, क्या करती है, इसका सिस्टम क्या है, इसमें और बाकी कंपनियों में क्या फर्क है, यहां पे आपका कैरियर क्या है, आपका फ्यूचर क्या है। आपके बहुत सारे सवालात ऑलरेडी मेरे पास आए हुए हैं, मजीद अगर सवालात आते हैं कल तक या परसों डे टाइम तक, इंशाल्लाह तमाम सवालों के जवाब ये इन दोनों यूट्यूब चैनल्स पे आपको मिलेंगे। अगर आपने उनको अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, अब कर लें, बेल आइकन का बटन प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी कोई अपडेट आए और अब रेगुलर बुनियादों पे आपको सिस्टम प्रेजेंटेशंस, सिस्टम से आगाही, ट्रेनिंग टिप्स, बहुत सारी चीजें इंशाल्लाह इन दोनों यूट्यूब चैनल्स के ऊपर मिला करेंगी। तो लिहाजा जिन्होंने नहीं सब्सक्राइब किया हुआ वो अब कर लें ताकि किसी भी नोटिफिकेशन से, किसी भी अपडेट से वो महरूम ना रहें। अपनी दुआओं में याद रखिएगा और ये चिराग से चिराग जलने के सिलसिले को इसी तरीके से जारी और सारी रखिएगा। थैंक यू वेरी मच।